हेलो क्लास 7 स्टूडेंट, अस्सलाम वालेकुम। तो बच्चों, हमने लिया था हिस्ट्री का चैप्टर नंबर 4। मुग़ल एम्पायर के बारे में हमने थोड़ा सा पढ़ा था, बाबर के बारे में। तो हम पढ़ रहे थे मुग़ल एम्पायर के बारे में। मुग़ल एम्पायर को बुनियाद डाला था किसने? ज़हीरुद्दीन मोहम्मद बाबर ने। ठीक, तो इसके बाद ये जो सल्तनत जो है वो उसके बेटे के हाथ में चला गया, जिसका नाम है नसीरुद्दीन मोहम्मद हुमायूं। ये जो बाबर को चार लड़के थे, जिसमें सबसे बड़ा जो है हुमायूं था। तो जो ही उसका फादर के बाद उसका जो सल्तनत जो है, मुग़ल एम्पायर जो है, किसके हाथ में चला गया? हुमायूं के बारे में। तो आज का हमारा टॉपिक है हुमायूं, बाबर का लड़का, बड़ा लड़का, जिसका नाम है हुमायूं। तो हुमायूं ने कैसे रूल किया, किस तरीके से रूल किया, इसके बारे में हमें पढ़ना है। तो हुमायूं को सल्तनत मिला, थ्रोन, तख़्त मिला था 1530 में। किसमें? 1530 में, 1530 सी में। तो जो ही हुमायूं को ये तख़्त मिला, तो उसको भी बहुत सारे प्रॉब्लम्स को फेस कर, जैसे कि उसके फादर ने फेस किया था। यहाँ पे जो अफ़गान और था, और भी जो बहुत सारे वहाँ पे चैलेंजेस थे। तो यहाँ पे उसको भी स्टार्टिंग पे बहुत सारे चैलेंज को फेस करना पड़ा। तो उसमें कौन थे? तो उसमें उसको एक चैलेंज था अफ़गान, जो कि ईस्टर्न साइड से सबसे ज़्यादा पावरफुल माना जाता था। अफ़गान जो कि ईस्टर्न इंडिया से सबसे पावरफुल माना जाता था, ये हुमायूं के लिए, मुग़ल एम्पायर के लिए एक चैलेंज था। तो और भी बहुत चैलेंज, जैसे कि यहाँ पे और बहुत सारे डिफ़िकल्टी। मोस्ट डिफ़िकल्ट टास्क फॉर हुमायूं वाज द फेस चैलेंज शेर खान द अफ़गान लीडर इन द ईस्टर्न इंडिया। तो यहाँ पे हुमायूं को एक प्रॉब्लम्स का, ये एक चैलेंज को फेस करना था। ईस्टर्न इंडिया में जो अफ़गान्स थे, उसका लीडर शेर खान जिसका लीडर था, ये एक चैलेंज था किसके लिए? हुमायूं के लिए। तो यहाँ पे दो लोग थे, एक शेर खान अफ़गान जो ईस्टर्न इंडिया से, और एक था यहाँ पे बहादुर शाह, द रूलर ऑफ गुजरात एंड मालवा। तो यहाँ पे प्रॉब्लम दो थे, किसके लिए? हुमायूं के लिए प्रॉब्लम्स दो थे। एक जो है अफ़गान रूलर, ईस्टर्न इंडिया से जो अफ़गान रूलर्स है, वो एक चैलेंज था। दूसरा गुजरात और मालवा का जो रूलर था, जिसका नाम था बहादुर शाह। ये दो चीज़ें हुमायूं के लिए बहुत प्रॉब्लम फेस कर रहा था वहाँ पे। तो हुमायूं इतना अपने फादर की तरह इतना जंग में माहिर या इतना प्लान बनाने में माहिर नहीं था, जिसकी वजह से उसका जो अपोनेंट है, अपोजिट जो उसका जो दुश्मन है, उन्होंने उन चीज़ों का फ़ायदा लिया। जैसे कि बाबर जो है वो एक माहिर रूलर माना जाता था। तो हुमायूं उसके पापा की तरह नहीं था, वो गलत स्ट्रेटजीज बनाते थे, प्लान जो है वो गलत बनाते थे, जिसका फ़ायदा जो है उसके अपोनेंट लेते थे, उसके जो अपोजिशन होते थे या उसका जो दुश्मन होते थे, वो उसका फ़ायदा लेते थे। तो यहाँ पे उसको एक चैलेंज था, किसको? हुमायूं को एक चैलेंज था। वो क्या, उसको क्या था? यहाँ पे उसने किया गुजरात जो यहाँ पे मैंने पहले बोला, बहादुर शाह जो है वो गुजरात और मालवा पे रूल करते थे। तो गुजरात जो है हुमायूं के लिए एक चैलेंज था कि वो उसको क्या करे, अपने कंट्रोल में लाए, अपने कब्ज़े में लाए। तो गुजरात जो है उसको कंट्रोल करने के लिए
کیا کیا؟ ہمایوں نے اپنے سینا کو لیا کہاں پہ؟ گجرات میں. ٹھیک. تو وہاں پہ اس نے کس کے ساتھ؟ بہادر شاہ کے ساتھ. بہادر شاہ کو وہاں سے ہٹایا اور گجرات کو کیا کیا؟ کیپچر کیا. تو دیکھیے یہاں پہ ہمایوں جو کہ بابر کا لڑکا تھا، بابر کا سب سے بڑا لڑکا تھا. بابر کے بعد ہمایوں کو وہ مغل امپائر دیا گیا تھا. تو ہمایوں کو 2 چیلنج تھے یہاں پہ. ایک جو ہے افغان رولر، ایسٹرن انڈیا میں جو افغان رولر وہ، دوسرا جو ہے بہادر شاہ جو کہ گجرات اینڈ مالوا کے اوپر رول کرتے تھے. تو ہمایوں کو کیا کرنا تھا؟ گجرات کو اپنے کنٹرول میں لانا تھا، کیپچر کرنا تھا. تو اس نے بہادر شاہ جو کہ وہاں کا رولر تھا، بہادر شاہ کو وہاں سے ہٹایا اور گجرات کو وہاں پہ کیپچر کیا. گجرات کو اس نے کیپچر کیا. تو یہاں پہ ہمایوں نے کیا کیا؟ اپنے پورے سینا کو لیا کہاں پہ؟ گجرات پہ. گجرات میں اپنے سینا کو لیا اور گجرات کو کیا کیا؟ کیپچر کیا. جس کا ایڈوانٹیج کس نے لیا؟ شیر خان. شیر خان جو افغان رولر تھا، شیر خان نے کیا کیا؟ اس کا فائدہ لیا اور اس نے بنگال کو کیا کیا؟ کیپچر کیا، جس کا کیپٹل تھا گور. گور اس کا کیپٹل تھا. یہ کس نے کیا؟ شیر خان نے، جو کہ افغان رولر تھا. ہمایوں کہاں چلا گیا؟ گجرات چلا گیا اپنے سینا کو لے کے. تو اس کا ایڈوانٹیج کس نے لیا؟ فائدہ کس نے لیا؟ شیر خان نے. بنگال کا جو کیپٹل ہے گور، جس کے اوپر اس نے قبضہ کیا، حملہ کیا. As soon as Humayun started marching towards Bengal, Bahadur Shah utilized the opportunity to recapture and the Malwa. تو ہمایوں نے یہ سنا کہ شیر خان نے گور کے اوپر قبضہ کیا. تو وہاں پہ ہمایوں کہاں پہ تھا؟ گجرات میں. تو ہمایوں نے یہ سنا شیر خان نے گور کے اوپر قبضہ کیا، بنگال کے اوپر قبضہ کیا. تو وہ جلدی ہی وہاں سے آ گیا. کہاں پہ؟ اپنے سینا کو لے کے وہاں بنگال آ گیا. تو جو ہی وہ بنگال پہنچا تو یہاں پہ بہادر شاہ نے پھر سے گجرات اینڈ مالوا کو ریکیپچر کیا، پھر سے اس کے اوپر قبضہ کیا. یہاں پہ ہم نے پہلے بولا کہ ہمایوں جو ہے وہ اپنے فادر کی طرح ایسے پلان نہیں کر سکتے تھے جس کا ایڈوانٹیج جو ہے وہ اس کا اپوننٹ لیتے تھے. تو یہاں پہ کیا کیا؟ ہمایوں گجرات چلے گئے اپنے سینا کو لے کے. اس نے وہاں پہ بہادر شاہ کو ہرا دیا. تو گجرات کو اس نے کیپچر کیا. تو یہاں پہ شیر خان کو یہ پتہ چلا کہ ہمایوں جو ہے وہ گجرات چلا گیا ہے. تو اس نے اس کا فائدہ لے کے اس نے بنگال گور کے اوپر قبضہ کیا. تو ہمایوں نے یہ سنا کہ شیر خان جو ہے وہ گور کے اوپر قبضہ کیا ہے اس نے. تو وہ ترنت ہی وہاں سے واپس آ گئے. واپس آنے کے بعد یہاں پہ پھر سے بہادر شاہ ظفر نے اپنے سلطنت کو، جو کہ کس نے ہرایا تھا اس کو؟ ہمایوں نے. گجرات اینڈ مالوا جو ہے اس نے پھر سے ریکیپچر کیا. تو اس کے بعد تو کافی سمے تک جو ہے long before Humayun reached Gaur, Sher Khan already left the city. تو ہمایوں جو ہے وہ گجرات سے واپس آ رہے تھے. واپس آنے کے بعد جو ہی وہ گور پہنچا تو وہاں پہ شیر خان جو ہے واپس چلا گیا تھا. جس کی وجہ سے ہمایوں جو ہے بہت سال اپنے کیپٹل سے، اپنے سٹی سے باہر ہونے کی وجہ سے، سیورل کافی مہینہ باہر ہونے کی وجہ سے، تو یہاں پہ اس کا ایک بھائی ہے ہنڈل بول کے، ایک بھائی ہے جو کہ پہنچا آگرہ. تو وہاں پہ اس نے اپنے آپ کو ڈکلیئر کر دیا، اس مغل امپائر کا راجا جو ہے وہ ڈکلیئر کر دیا.
सॉरी, एक्चुअली राजा जो है हुमायूं था। हुमायूं जो है काफ़ी महीना अपने सल्तनत से बाहर होने की वजह से, बाहर रहने की वजह से, तो उसका एक भाई हंडल भाई जो है वो आगरा पहुँचे। आगरा पहुँचने के बाद वो वहाँ पे अपने आप को क्या मानने लगे, वहाँ पे एम्परर राजा मानने लगे। और उसने क्या किया, वहाँ पे ये ऐलान कर दिया कि इसके बाद जो है आगरा में राजा जो है वो कौन होगा, उसका भाई हंडल जो होगा, बाबर का दूसरा लड़का। ठीक है। तो यहाँ पे ये पता चलता है कि हुमायूं जो है वो अपने पापा की तरह इतना काबिल नहीं था। वो हमेशा रॉन्ग प्लान्स बनाते थे, जिसकी वजह से वो हमेशा फेल होता था। और जिसका फ़ायदा जो है, एडवांटेज जो है, उसके जो अपोनेंट है, उसका जो दुश्मन है, वो ले लेता था। तो यहाँ पे उसको यहाँ पे दो चैलेंजेस था। एक था यहाँ पे अफ़गान रूलर बहादुर शाह, सॉरी, शेर खान। दूसरा जो है गुजरात एंड मालवा का रूलर, जिसका नाम है बहादुर शाह। ये दो राजा जो है वो हुमायूं के लिए एक बड़ा चैलेंज था, जिसकी वजह से मुग़ल एम्पायर जो है उसके दूसरे लड़के के हाथ में चला गया। और यहाँ पे हुमायूं का एंड हो जाता है। तो बच्चों, इसको उम्मीद है आप लोगों को ये वाला चैप्टर जो मैंने अभी शॉर्ट करके आप लोगों को कहानी के तौर पे बताया, ये आप लोगों को समझ में आ गया होगा। आप थोड़ा अपने बुक में से आप इसको थोड़ा सा स्टडी करोगे। तब तक के लिए थैंक यू। खुदा हाफिज़, टेक केयर।